बिछड़ के याद नहीं कितने माहो साल हुए, बिछड़ के याद नहीं कितने माहो साल हुए, स्याह लेकर चले थे सफेद बाल हुए। यारो कुछ तो हाल सुनाओ उसकी क़यामत बाहों का, यारो कुछ तो हाल सुनाओ उसकी क़यामत बाहों का। वो जो सिमटते होंगे उनमें वो तो मर जाते होंगे। एक चेहरा है जिसे देखकर लम्हा भर को, एक चेहरा है जिसे देखकर लम्हा भर को दिल ठहर जाता है, मैं आप धड़क जाता हूँ। उसके विसाल के लिए अपने कमाल के लिए, उसके वसाल के लिए अपने कमाल के लिए हालते दिल थी खराब और खराब की गई। मियाँ वो दिन गए, मियाँ वो दिन गए, अब ये हमाकत कौन करता है। वो क्या कहते हैं उसको मोहब्बत कौन करता है। कि रहने को दिल भी था मगर ए दोस्त आपने, कि रहने को दिल भी था मगर ए दोस्त आपने हिरा हूं इंतखाब किया आस्तीक। कुछ यादें याद रखना, कुछ बातें याद रखना ए दोस्त, कुछ यादें याद रखना, कुछ बातें याद रखना। जिंदगी भर हम तुम साथ नहीं रहेंगे लेकिन हम कभी साथ थे, ये बात जिंदगी भर याद रखना। तपते सहराओं में सबके सर पर आंचल हो गया, तपते सहराओं में सबके सर पर आंचल हो गया। उसने जुल्फें खोल दी और मसला हल हो गया। उसने बातों बातों में मुझसे कहा पागल हो क्या, उसने बातों बातों में मुझसे कहा पागल हो क्या, और फिर दुनिया ने देखा कि मैं पागल हो गया। क्या खबर कौन था और वो मेरा क्या लगता था, क्या खबर कौन था वो और मेरा क्या लगता था, जिससे मिलकर मुझे हर शख्स बुरा लगता था। क्या गलत फहमी में रह जाने का सदमा कुछ नहीं, वो मुझे समझा तो सकता था अब ऐसा कुछ नहीं। इश्क से बचकर भी बंदा कुछ नहीं होता, मगर ये भी सच है इश्क में बंदे का बचता कुछ नहीं। मैंने जब उसे पहले पहल देखा तो यूं ही सा लगा, मैंने जब उसे पहले पहल देखा तो यूं ही सा लगा, फिर अच्छा लगा, फिर बहुत अच्छा लगा। उसके चेहरे में पर्दा थे कुछ ऐसे नकूश, उसके चेहरे में पर्दा थे कुछ ऐसे नकूश, दिल ने उसे जब भी देखा बहुत अच्छा लगा। इतने हसीन चेहरे मिले तुम नहीं मिले, कुछ तो तुम्हारे जैसे मिले तुम नहीं मिले, और दुनिया तो चाहती ही थी कि मत मिलो। सबसे मिले थे मुझसे मिले तुम नहीं मिले। जो हम पे गुजरे थे रंज सारे, जो खुद पे गुजरे तो लोग समझे, जब अपनी अपनी मोहब्बतों की अजाब झीले तो लोग समझे। वो जिन दरख्तों की छाँव में से मुसाफिरों को उठा दिया था, उन्हीं दरख्तों पर अगले मौसम में जो फल न उतरे तो लोग समझे। उस एक कच्ची उम्र वाली के फ़लसफ़े को कोई न समझा, जब उसके कमरे से लाश निकली खतूत निकले तो लोग समझे। कभी तुझसे मिलेंगे तो कहेंगे झूठ तुझसे हम, कभी तुझसे मिलेंगे तो कहेंगे झूठ तुझसे हम, न तेरी फिक्र करते हैं न तुझको याद करते हैं। रुसवा तो मैं तुझे भी कर दूं, रुसवा तो मैं तुझे भी कर दूं, लेकिन बाकी अभी मुझ में लिहाज है,
سارا شہر میرا مرید، بس تیرا محلہ میرے خلاف ہے۔ کہ تیرے جانے کے بعد جو میں رہ جاؤں گا وہ مجھ سے تو نہیں سنبھلتا، اس لیے پتھر کر لیا دل کو اب کہیں نہیں پگھلتا۔ ہمارا حال تم بھی پوچھتے ہو، ہمارا حال تم بھی پوچھتے ہو، تمہیں معلوم ہونا چاہیے تھا۔ خواہشیں دل کا ساتھ چھوڑ گئیں، یہ اذیت بڑی اذیت ہے۔ خواہشیں دل کا ساتھ چھوڑ گئیں، یہ اذیت بڑی اذیت ہے۔ لوگ مصروف جانتے ہیں مجھے، یا میرا غم ہی میری فرصت ہے۔ تیری گالی پہ جو بس مٹھیاں کس جاتے ہیں، تیری گالی پہ جو بس مٹھیاں کس جاتے ہیں، طیش آئے تو خداؤں پر برس جاتے ہیں۔ ویسے کیا گھٹیا سی شے ہے یہ تمنا کا فریب، ویسے کیا گھٹیا سی شے ہے یہ تمنا کا فریب، آپ جیسوں کو ہم جیسے ترس جاتے ہیں۔ میرے آنسو نہیں تھم رہے وہ مجھ سے جدا ہو گیا، میرے آنسو نہیں تھم رہے وہ مجھ سے جدا ہو گیا، اور تم کہہ رہے ہو کہ چھوڑو، ایسا بھی کیا ہو گیا۔ میں قدوں میں میری لائنیں پڑھتے پھرتے ہیں لوگ، میں قدوں میں میری لائنیں پڑھتے پھرتے ہیں لوگ، جو کچھ پی کر کہا سب فلسفہ ہو گیا۔ بھری دنیا میں ہے کوئی جسے اپنا سمجھتے ہو، بھری دنیا میں ہے کوئی جسے اپنا سمجھتے ہو، تمہیں خود بھی سمجھ آتی ہے خود کو کیا سمجھتے ہو۔ تمہیں ہر کسی سے شکوہ ہے تمہیں کوئی نہیں سمجھا، تمہیں ہر کسی سے شکوہ ہے تمہیں کوئی نہیں سمجھا، برا مت ماننا تم بندے کو بندہ سمجھتے ہو۔ اے زندگی تجھے کیا کہوں میرے ساتھ تو نے کیا کیا، اے زندگی تجھے کیا کہوں میرے ساتھ تو نے کیا کیا، جہاں آس کا کوئی دیا نہیں مجھے اس نگر میں پہنچا دیا، مجھے منزلوں کی خبر تو دی پر راستوں کو الجھا دیا، اے زندگی تجھے کیا پتا یہاں کس نے کس کو گوا دیا، اے زندگی تجھے کیا کہوں میرے ساتھ تو نے کیا کیا۔ ایک گلی تھی جب اس سے ہم نکلے، ایک گلی تھی جب اس سے ہم نکلے، ایسے نکلے کہ جیسے دم نکلے۔